अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह जुमे की रात कहीं जगह पर स्टार्ट हो चुकी है, कहीं भी जुमेरात का दिन चल रहा है, जैसे हमारे पास कनाडा में। तो जुमेरात और जुमे के दिन और रात का ख़ास तौर पर एहतमाम किया करें। ख़ास तौर पर वो दुरूद शरीफ जो जुमे की रात से मंसूब हैं, जुमे के दिन से मंसूब हैं, उनको भी एक एक बार ज़रूर पढ़ लिया करें। डेफ़िनेटली कोई तो ख़ास बात है कि इन दुरूद शरीफ के लिए कहा जाता है कि इनको जुमे की रात या जुमे के दिन आप पढ़ा करें। एक सवाल था कि क्या 1.25 लाख की नियत करना ज़रूरी है? तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। 1.25 लाख की नियत करना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। ये इसलिए कहा जाता है कि आपको दुरूद शरीफ पढ़ने का जब एक टारगेट मिलता है, आपको पता है कि अच्छा अगर मैंने ये मन्नत मान ली है, मैंने नियत कर ली है, तो आपको पता है कि एक प्रेशर सा बिल्ड हो जाता है। और आजकल के ज़माने में हम लोग प्रेशर में बहुत अच्छा काम कर लेते हैं, बल्कि ज़्यादा जल्दी काम कर लेते हैं। तो जब आपने ये माना हो कि अच्छा मैंने 1.25 लाख दुरूद शरीफ मुकम्मल करना है, तो फिर आपको पता है कि अच्छा ये एक टारगेट है, मैंने नियत की है, एक वादा एक तरह का मैंने किया है, तो मुझे इसको हर हाल में पूरा करना है। तो तब आप उसके लिए कोशिश भी करते हैं। ये बिल्कुल उसी तरह है कि जब ज़िंदगी में आप जानते हैं कि आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या है, तो आप अपने उस ज़िंदगी के मकसद को हासिल करने के लिए पूरी कोशिश करते हैं, तगो-दो करते हैं। जैसे आप देखें जब ग्रेड 9, 10 के एग्ज़ाम होते हैं या हाई स्कूल के एग्ज़ाम्स होते हैं, तो उसमें सारे बच्चे बहुत शिद्दत से मेहनत करते हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि इन मार्क्स की बेस के ऊपर हमारा एडमिशन किसी अच्छे कॉलेज या यूनिवर्सिटी में हो, और वहाँ से अच्छी डिग्री लेने के बाद हमें अच्छी जॉब मिलेगी, या हमने कोई भी अपना बिजनेस स्टार्ट करना है या जो भी काम करना है। तो बड़ा क्लियर होता है उनका मकसद उनके सामने, और इसलिए आप देखें कि कितना प्रेशर होता है इस सारी चीज़ का, और उसके लिए वो मेहनत भी करते हैं। इसी तरह अगर आपने ये नियत की है कि अच्छा मुझे हज करना है और मुझे इसके लिए पैसे जमा करने हैं, तो फिर देखें आप किस तरह बचत भी करते हैं, दुआएं भी मांग रहे होते हैं, खर्चे भी कम कर देते हैं। अच्छा, इस तरह अगर आपने हज करने की नियत की है और आपको पैसों की कमी का सामना नहीं है, लेकिन आपको अपने बाकी फैमिली मैटर्स को सॉर्ट करना है कि उस टाइम से पहले पहले आपकी ये सारी चीज़ें मुकम्मल हो जाएं, तो आप उसके लिए मेहनत कर रहे होते हैं। तो हमारी चंद मिसालें थी। तो इन्हीं मिसालों की तरह जब हम ये टारगेट रख लेते हैं कि हमने 1.25 लाख पढ़ना है, या मैंने 1 करोड़ मरतबा पढ़ना है, या मैंने 1.25 करोड़ पढ़ना है, और साथ में अगर आप ये भी टारगेट रख लें कि अच्छा मैंने इसको इतने दिनों में या इतने साल में मुकम्मल करना है, तो फिर ऑटोमेटिकली आप अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देते हैं। कोई तादाद डेली फिक्स कर लेते हैं, ठीक है। जैसे 1.25 लाख मुकम्मल करने के लिए कहा जाता है कि अगर आप 3125 मरतबा यानी कि 3125 डेली पढ़ेंगे, तो आई थिंक 40 या 41 डेज में आपका 1.25 लाख मुकम्मल हो जाता है। या इसी तरह अगर आप 5000 जो है वो रोज़ाना पढ़ेंगे, तो 12 दिन में आपका 1.25 लाख मुकम्मल हो जाता है। इसी तरह देखिए जब रमज़ान शरीफ का महीना आया था, तो उसमें भी कितने लोगों ने अपने लिए टारगेट रखे थे कि अच्छा ठीक है इस रमज़ान में मैंने इतना दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ना है। आपको पता है कुरान शरीफ मुकम्मल करने के तो बहुत सारे टारगेट्स रखे जाते हैं। कुछ बच्चियां मुझे शेयर कर रही थी कि रमज़ान में वो लोग बाकायदा इस चीज़ का मुकाबला लगाते हैं कि कौन सबसे ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ेगा। तो आप में खुद ब खुद एक एनर्जी आ जाती है कि अच्छा मैंने सबसे ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ना है, मैंने फर्स्ट आना है, या मुझे इस रमज़ान शरीफ में पहले से ज़्यादा इबादत करनी है। ठीक है, कुरान शरीफ मुझे 3 से 4 मुकम्मल करने हैं। अच्छा हर रोज़ अगर मैं 2-3 जुज़ मुकम्मल करूँगी, तो इतने दिन में मैं इतने कुरान शरीफ मुकम्मल कर लूँगी। अच्छा, अगर आप कुरान शरीफ भी तर्जुमे से पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने भी हमें हमारी ज़िंदगी के टारगेट्स दिए हुए। इंसान और जिन की पैदाइश का मकसद क्या है? अल्लाह की इबादत करना। जगह जगह कुरान शरीफ में ये इरशाद फरमाया अल्लाह ताला ने कि तुम ये काम करो, ये तुम पे फ़र्ज़ है। अच्छा, अगर तुम अच्छा बिहेव करोगे तो तुम्हें ये इनाम मिलेगा। जन्नत के बागात का वादा किया गया है, नहरों का वादा किया गया है, आपको जन्नत के फलों का भी बताया गया है, जन्नत की नेमतों का बताया गया है कि आप ये काम सारी चीज़ें इस तरह करेंगे, अल्लाह की फरमाबरदारी करेंगे, तो आपको ये इनामात मिलेंगे। वैसे तो दुरूद शरीफ जो है वो हमें अल्लाह ताला का हुक्म समझ के पढ़ना चाहिए, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पढ़ना चाहिए, लेकिन हम इंसान हैं जिनको मायूसी भी होती है, सुस्ती भी आ जाती है। आप अपनी तबीयत को बेहतर समझते हैं। अगर आपको लगता है कि आप इस तरह डेली ज़्यादा दुरूद शरीफ नहीं पढ़ पा रहे, तो आप ज़रूर अपने लिए टारगेट फिक्स करें कि मैंने 1 करोड़ दुरूद शरीफ मुकम्मल करना है, या 1 लाख 1.25 लाख मैंने दुरूद शरीफ मुकम्मल करना है। बहुत से लोग डेली टारगेट भी रख लेते हैं, बहुत से लोग साल का या महीने का टारगेट भी रख लेते हैं। इस तरह ये टारगेट रखने से आप अपने नफ्स को काबू कर पाते हैं और अपने आप को इस काबिल बना पाते हैं कि आप रोज़ इतना एक ख़ास तादाद में दुरूद शरीफ पढ़ सकें। इसी तरह आप देखें जब कसरत की तादाद का जिक्र किया जाता है, तो कहा जाता है कि कम से कम 100, 313, 500 मरतबा, 1000 मरतबा। ये तादाद क्यों बयान की गई है? कसरत की तादाद का जिक्र ही ना किया जाता, लेकिन जिक्र इस वजह से किया गया ताकि आप ये नहीं कि अच्छा 11 मरतबा पढ़ लिया सारे दिन में दुरूद शरीफ तो काफ़ी हो गए। नहीं, आपको टारगेट्स दिए गए कि कम से कम 100 मरतबा ज़रूर डेली पढ़ें, ठीक है, और ज़्यादा पढ़ना है तो 313 तक ज़रूर जाएं, 500 तक जाएं, 1000 तक जाएं, फिर तो आगे और भी बहुत सारे नंबर चल पड़ते हैं। अच्छा, अगर आपको लगता है ना कि 1.25 लाख का टारगेट बहुत बड़ा है, या 1 करोड़ मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने का टारगेट बहुत बड़ा है, तो 2-3 टिप्स हैं। जैसे आज जुमे के दिन से आप अपने लिए ये नियत कर लें कि इस जुमे से अगले जुमे तक मैंने इतना दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ना है, और कुछ नहीं तो जुमेरात और जुमे के दिन के
ٹارگٹس رکھ لیا کریں کہ ان 2 دنوں میں میں نے اتنا زیادہ درود شریف پڑھنا ہے. تو ان 2 دنوں میں جب آپ زیادہ درود شریف پڑھنے کا ارادہ کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ اپنے کام پہلے سمیٹیں گے یا کوشش کریں گے کہ باقی مصروفیات اور جو چیزیں ہیں ان کو آپ ختم کریں تاکہ آپ کا زیادہ وقت درود شریف پڑھنے میں لگے. اگر کام آپ کو ہر حال میں کرنا ہی کرنا ہے تو آپ پھر کام کے ساتھ ساتھ درود شریف پڑھنا شروع کر دیں گے. اور بہت سارے لوگوں نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ ہم سے درود شریف ہر روز اتنا زیادہ نہیں پڑھا جاتا تھا، لیکن جب سے ہم نے نیت کی 1,00,000 مرتبہ 1,00,000 مرتبہ درود شریف پڑھنے کی، جیسا ایک بہن نے مجھے شیئر کیا تھا کہ انہوں نے یہ ٹارگٹ رکھا تھا کہ انہوں نے 1 مہینے کے اندر اتنا درود شریف ہر حال میں پڑھنا ہی پڑھنا ہے. تو وہ کہتی ہیں کہ جب میں نے یہ ٹارگٹ رکھا تو اس کے بعد تو جیسے میرے اندر ایک انرجی بھر گئی تھی اور مجھے تھا کہ ہر حال میں نے یہ نیت اپنی پوری کرنی ہے. اور وہ کہتی ہیں کہ اس 1 مہینے میں وہ جو میں نے نیت کی تھی اور جو درود شریف پڑھا تھا اس کے بعد اب مجھے ایسی عادت پڑ گئی ہے کہ الحمدللہ میں ہر روز اتنی تعداد میں ضرور درود شریف کی کثرت کرتی ہوں. جس طرح دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہم سب انسانوں کو مختلف بنایا ہے، ٹھیک ہے، ہمارے فنگر پرنٹس کسی کے کسی سے نہیں ملتے، شکلیں نہیں ملتی، اسی طرح ہمارے مزاج، ہماری طبیعت سب کچھ ڈفرینٹ ہے. تو ایک اسپیسیفک فارمولا جو ہے نا وہ ہم سب کے لیے نہیں چل سکتا. بعض لوگ صرف درود شریف کا ایک موضع دیکھتے ہیں اور پھر ساری عمر کے لیے کثرت سے درود شریف پڑھتے ہیں. بعض لوگوں کو ساری زندگی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کبھی نہیں ہوتی لیکن پھر بھی وہ ذوق و شوق سے درود شریف پڑھتے رہتے ہیں. بہت سے لوگ بچپن سے درود شریف پڑھتے چلے آ رہے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم جب روز درود شریف کے کوئی واقعات سنتے ہیں، موضوعات سنتے ہیں تو ہمیں بہت حوصلہ ملتا ہے اور ہم کثرت سے درود شریف پڑھتے ہیں. لیکن بعض لوگوں کے ساتھ یہ بھی معاملہ ہے کہ جب وہ دوسرے لوگوں کے موضوعات یا خواب یا مشاہدات سنتے ہیں اور ان کی زندگی میں کوئی ایسی بات نہیں ہو پاتی تو پھر وہ مایوس بھی ہو جاتے ہیں، اداسی بھی چھا جاتی ہے کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں نہیں ہو رہا. حالانکہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ دیکھیں جب درود شریف آپ پڑھتے ہیں اور اللہ کی جو رحمت اور برکت نازل ہوتی ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے آپ سے وعدہ کیا ہے، تو دیکھیں وہ رحمت ہر ایک کے لیے ڈفرینٹ ہے. کسی درود شریف پڑھنے والے کو رحمت اس طرح ملتی ہے کہ اس کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، کسی کا قرضہ اتر جاتا ہے، کسی کو اولاد عطا ہوتی ہے، کسی کو گناہوں سے نجات ملتی ہے، کسی کو نیکی کرنے کی توفیق ملتی ہے اور کسی کو اپنے نفس پر قابو پانے کی توفیق ملتی ہے، اور کسی کو اسی طرح بہت سی مبارک زیارتیں ہوتی ہیں. یعنی کہ ہر ایک کو اللہ تعالیٰ رحمت اپنے انداز سے اور بندے کی ضرورت کے مطابق عطا کرتے. جس طرح بچپن میں جب ہم درود شریف پڑھا کرتے تھے تو مجھے یاد ہے کہ ہمارے ایگزامز اچھے ہوتے تھے، ہمارے مارکس بہت اچھے آتے تھے اور اس وقت ہمیں یہی فیل ہوتا تھا کہ ہمارے لیے یہی رحمت ہے. الغرض کہ میں نے آپ کو مختلف مثالیں دی ہیں کہ ایک فارمولا جو ہے چاہے وہ درود شریف پڑھنے کا ہو، درود شریف پڑھنے کے لیے جو حوصلہ ملتا ہے وہ والا فارمولا ہو، ہر ایک پر ایک ہی فارمولا نہیں چلتا. کسی کے لیے کوئی ٹپ کام کرتی ہے اور کسی کے لیے کوئی ٹپ کام کرتی ہے. تو اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ جو ہے جب آپ کو ٹارگٹ ملتا ہے تو آپ زیادہ اچھا پرفارم کرتے ہیں، ٹھیک ہے، بعض لوگ جیسا میں نے کہا پریشر میں بہت اچھا پرفارم کرتے ہیں. بعض لوگوں کو یاد ہے ایک ورڈ بھی ہوتا ہے lastminute.com کہ جب وہ بالکل ڈیڈ لائن سر پر ہوتی ہے تو اس وقت زیادہ اچھا پرفارم کرتے ہیں. تو اسی طرح اگر آپ جانتے ہیں کہ جب آپ درود شریف کا کوئی ٹارگٹ اپنے لیے سیٹ کریں گے یا کوئی آپ کو درود شریف کا ٹارگٹ دے گا تو آپ زیادہ کثرت سے درود شریف پڑھیں گے، تو تب آپ ایسا ضرور کریں. اس سے کیا ہوگا کہ ڈیلی بیسس پہ جب آپ ایک خاص تعداد درود شریف پڑھنا شروع کریں گے یا اپنے ٹارگٹ کو کم وقت میں اچیو کرنے کی کوشش کریں گے اور زیادہ درود شریف پڑھیں گے، تو پھر جب آپ کی تعداد مکمل بھی کر لیں گے تو آپ کے لیے آسانی ہوگی، آپ کو عادت پڑ چکی ہوگی. بہت سارے لوگ الحمدللہ ایسے کرتے ہیں کہ 1.25 کا ٹارگٹ رکھتے ہیں، پھر 1.5 کا ٹارگٹ رکھتے ہیں یا 1.25 کے کتنے سیٹس مکمل کرتے جاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کے ٹارگٹ رکھنے سے ہم لوگ درود شریف کی کثرت کر پاتے ہیں. بہت سے لوگ 1 کروڑ مرتبہ درود شریف مکمل کرتے ہیں، پھر 2 کروڑ مکمل کرتے ہیں، 3 کروڑ مکمل کرتے ہیں. ماشاءاللہ بہت سارے ایسے درود شریف پڑھنے والے بہن بھائی ہیں کہ جو میرے خیال میں کوئی 18-20 کروڑ مرتبہ تو درود شریف مکمل کر چکے ہیں. تو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے تمام لوگوں کو فائدہ ہو کہ جو درود شریف پڑھ نہیں پا رہے اپنے لیے ٹارگٹ رکھیں درود شریف کے، چاہے دن کا ٹارگٹ رکھیں، ہفتے کا ٹارگٹ رکھیں، مہینے کا ٹارگٹ رکھیں یا تعداد کا ٹارگٹ رکھیں. ایک خوبصورت ٹپ جو میں نے پہلے بھی شیئر کی ہے، دوبارہ شیئر کروں گی، وہ یہ ہے کہ روز کا ٹارگٹ رکھیں کہ میں نے آج جو ہے نا کل سے زیادہ درود شریف پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اور اگر آج میں نے درود شریف کم پڑھا ہے نا تو اگلے دن میں نے اس کو پورا بھی کرنا ہے. تو اس طرح بھی آپ انشاءاللہ درود شریف پڑھنے میں ریگولر ہو جائیں گے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرب اور دیدار ہر لمحے اور ہر پل میں عطا کرے. آمین ثم آمین. درود شریف کی قدر کیجیے. درود شریف وہ بابرکت عمل ہے کہ جس کو دیکھیں ادا کرنے کے لیے بھی نا آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں. آپ ڈائریکٹ یہ نہیں کہتے کہ اچھا میں نے رحمت بھیجی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر. ہم محتاج ہیں اس بات کے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں کہ یا اللہ
تیری ذات ہی واحد اس قابل ہے کہ تجھ سے ہم التجا کریں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل مبارک پر درود اور سلام اور برکتیں اور رحمتیں بھیج۔ تو پلیز درود شریف کی بہت قدر کیجئے۔ اگر آپ کو درود شریف پڑھنا نصیب ہو گیا ہے تو یقین جانیں یہ وہ نعمت ہے جو آپ کو زوال سے، ہر قسم کے زوال سے دور کرے گی اور اللہ کی پسندیدہ بلندیاں عطا کرے گی۔ آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔